बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं ज़ुल्करनैन हैदर। आप देख रहे हैं ZH न्यूज़। नाज़रीन, आज आपको ख़बर देने जा रहा हूं भारत से, जहां भारत में 48 घंटे इंतहाई अहम हैं और उसकी क्या वजह है उस हवाले से आपको बताता हूं। इसके अलावा भारत का एक भारतीय हुकूमत का एक खौफनाक जो मंसूबा है मकबूजा कश्मीर के हवाले से, वो बेनकाब हुआ है। उस हवाले से भी पर्दा उठाते हैं कि भारत मकबूजा कश्मीर में अब अगली जो चाल है वो क्या चलने जा रहा है। तो सबसे पहले बात करते हैं भारत में 48 घंटे क्यों अहम है। वो इसलिए अहम है कि सिख किसानों की जानिब से 6 फरवरी को पूरे मुल्क में एहतजाज का ऐलान किया गया है और कहा गया है कि जो एहतजाज है वो बहुत ही वसी पैमाने पर होगा और तमाम रियासतों में एहतजाज किया जाएगा। तमाम जो रोड्स हैं वो बंद किए जाएंगे, यानी कि मुल्क को मफलूज करने वाली जो सूरत हाल है वो पैदा की जाएगी, क्योंकि भारतीय हुकूमत की जानिब से वाज़ेह तौर पे किसानों को अब ये कहा जा चुका है कि हुकूमत जो ज़री जो कवानीन हैं उनमें तरमीम जो है वो वापस किसी भी सूरत नहीं लेगी। जिसके बाद किसानों ने फैसला किया है कि अब पूरे मुल्क में एहतजाज किया जाएगा और उस एहतजाज को रोकने के लिए भारतीय हुकूमत की जानिब से एक खौफनाक मनसूबा भी बनाया गया है। वो ये है कि जगह जगह जहाँ पर भी तादाद सिखों की कम हो, ख़ास तौर पे किसानों के हवाले से बात करूँ तो उनको गिरफ्तार भी किया जाए। वहाँ पर गोली भी चलाई जा सकती है, लाठी चार्ज, शेलिंग, ये तो आम रूटीन्स की बात है। पैलेट गन्स जो हैं जो कि मकबूजा कश्मीर में आम तौर पे इस्तेमाल की जाती हैं, वो भी मंसूबा है भारतीय हुकूमत का कि वो भी इस्तेमाल कराई जा सकती है। और इस वक्त पूरे भारत का ये हाल है कि नई दिल्ली समेत कई रियासतें हैं जहाँ पे मवासलाती निज़ाम जो है दरम भरम हो चुका है। इंटरनेट मुकम्मल तौर पे बंद कर दिया गया है ताकि जो रवाबित हैं वो ना हो सकें और जो बैरून मुल्क सिख किसानों की हिमायत कर रहे हैं उनसे रब्ते ना किए जा सकें। क्योंकि गुज़श्ता रोज़ जो अमरीकी सिंगर हैं रियाना, उनकी तरफ से भी एक ट्वीट आया, उसके बाद कुछ और भी लोग हैं जिन्होंने भारतीय किसानों के हक़ में ट्वीट किए, जिस पे भारत की जानिब से शोर मचा है। भारतीय हुकूमत और भारत का जो गोदी मीडिया है मोदी का, वो भी बिलबला उठा है और उनके इल्ज़ामात भी पाकिस्तान पर ही लगाए जा रहे हैं कि ये पाकिस्तान ही सारा कुछ करवा रहा है। जो ट्वीट हुआ उसके बाद शदीद जो है वो रद्द-ए-अमल ज़ाहिर करने की कोशिश की गई और उसके बाद यही किया गया कि सोशल मीडिया जो है उसको किसी तरीके से कंट्रोल किया जाए और उसका जो वाहिद हल इन्होंने निकाला है कि इंटरनेट सर्विस जो है वो बंद की जाए ताकि सोशल मीडिया की जो एक्टिविटीज़ हैं वो लोगों तक ना पहुँचें। भारतीय सिखों की अपील जो है वो किसी तक ना पहुँचे। तमाम जो निज़ाम है कि उसको मुकम्मल तौर पे पैरालाइज़ किया जाए ताकि किसी किस्म की जो तहरीक चलनी है और जो पूरे मुल्क में एहतजाज होना है उसको कमज़ोर किया जाए। मगर इतलात ये भी आ रही हैं कि भारतीय किसानों ने भी ठान रखी है कि वो हर सूरत पूरे मुल्क में एहतजाज करके रहेंगे। भले इंटरनेट सर्विस भी मुअत्तल की जाए, दीगर जो मवासलाती निज़ाम है वो भी मुअत्तल किए जाएँ, मगर वो अपने जो रास्ते हैं उससे पीछे नहीं हटेंगे। वो अपना एहतजाज का जो सिलसिला है वो जारी रखेंगे। इसके साथ नाज़रीन, भारत हुकूमत की जानिब से एक और भी जो खौफनाक मनसूबा सामने आया मकबूजा कश्मीर के हवाले से, वो ये है कि एक तो जो डोमिसाइल के इख्तियारात हैं वो पहले मजिस्ट्रेट लेवल तक होते थे, अब वो इख्तियारात उनसे लेकर एक तहसीलदार की सतह पर दे दिए गए हैं ताकि मकबूजा जम्मू कश्मीर की जो डेमोग्राफी है उसको तब्दील किया जा सकते। क्योंकि 2011 की मरदमशुमारी के मुताबिक ये मुस्लिम अक्सरियती इलाका है। इसको तब्दील करने के लिए अभी 2021 में मरदमशुमारी होनी थी, जिसको मुअत्तल कर दिया गया है और उसके पीछे वजूहात जो सामने आई हैं वो यही हैं कि अभी ज़्यादा से ज़्यादा जो डोमिसाइल हैं गैर कश्मीरियों के वो बनाए जाए, उनको कश्मीरी ज़हर किया जाए। और इस वक्त एक अंदाजे के मुताबिक 18.5 लाख जो डोमिसाइल हैं
وہ غیر کشمیریوں کو دیے جا چکے ہیں ان کو کشمیری بنانے کے لیے۔ میں تھوڑا سا یہ بتاؤں، اس میں ایک اہم پوائنٹ یہ بھی ہے کہ 6,000 جو غیر کشمیری ریٹائرڈ فوجی ہیں ان کو بھی ڈومیسائل دیے گئے ہیں کہ وہ بھی وہاں کے شہری ہوں، تاکہ ہم زیادہ سے زیادہ یہ ثابت کر سکیں جب 2026 میں مردم شماری ہو کہ یہ جو علاقہ ہے یہ مسلم اکثریت نہیں بلکہ ہندو اکثریتی ہے۔ اس میں اگر میں بات کروں تو مقبوضہ وادی میں اس وقت 55%، جموں اور لداخ میں 2% اقلیتی آبادی ہے، اور 55% جو مسلمانوں کے حوالے سے میں بتا رہا ہوں۔ تو اس لحاظ سے انہوں نے یہ بھی کہا ہے کہ جو مقبوضہ کشمیر کا رقبہ ہے وہ رقبے کے لحاظ سے 3 حصوں میں پر مشتمل ہے، جس میں 58% لداخ، 26% جموں اور 16% وادی کشمیر کا ہے، اور اس میں یہی بتایا گیا کہ 70% جو ہے وہ مسلم اکثریت بھی موجود ہے۔ مگر اب بھارت یہ کوشش کر رہا ہے کہ جب 2026 میں ہم مردم شماری کرائیں تو یہ صورتحال مکمل طور پہ تبدیل کی جائے، اور اسی لیے جو ڈیموگرافی تبدیلی لانے کے لیے یہ ہنگامی طور پہ انہوں نے اقدامات اٹھائے ہیں کہ فوری طور پہ ہندوؤں کو زیادہ سے زیادہ جو ہے وہ ان کو آگے لایا جائے اور ان کو کشمیر کا ڈومیسائل دے کر یہ ثابت کرنے کی کوشش کی جائے کہ یہ جو علاقہ ہے وہ مسلم اکثریت کا نہیں بلکہ ہندو اکثریت کا ہے، اور اسی کے اوپر بڑی شدید قسم کی جو مزاحمت ہے وہ بھی مقبوضہ کشمیر میں بھی جاری ہے، مگر دنیا میں بھی اس پر مزاحمت جاری ہے کہ بھارت جو ہے وہ غلط اقدام اٹھا رہا ہے، اور پہلے بھی جو شہریت کا قانون لایا تھا بھارت، اس حوالے سے بھی دنیا نے بڑا شور مچایا کہ بھارت یہ غلط کر رہا ہے، اور اب یہ نئی جو پالیسی ہے کشمیر کے حوالے سے وہ اس کو انفورس کرنے کی پوری کوشش کر رہا ہے کہ جلد از جلد اس میں کامیابی حاصل کی جائے، تاکہ اگر کسی سٹیج پر، کیونکہ آپ کو یاد ہوگا کہ پچھلے چند دنوں میں جو اقوام متحدہ کے سیکرٹری جنرل ہیں ان کا ایک بیان بھی آیا تھا کہ وہ چاہتے ہیں کہ UN کی قراردادوں کے مطابق مسئلہ کشمیر حل ہو، اور کیونکہ UN کی قراردادوں میں یہ چیز بھی شامل ہے کہ مقبوضہ جموں کشمیر یہ مسلم اکثریتی علاقہ ہے، اس وجہ سے اس کو فوری طور پہ وہ اس کی حیثیت جو ہے وہ تبدیل کرنے کی کوشش کر رہا ہے۔ اس کے ساتھ ڈس انفو کی جو لیب کی رپورٹ آئی تھی، اور اس کے بعد سلسلہ مزید آگے بڑھا کہ اب جو گلگت بلتستان کے کچھ لوگ تھے ان کو بھی کس طریقے سے پاکستان مخالف اور پاک فوج مخالف جو ہے ویڈیوز یا تقاریر لکھ کے دی جاتی رہی ہیں، اور آج جو ہے جو گلگت بلتستان سے تعلق رکھنے والے ایک شخص ہیں انہوں نے اس کا اظہار بھی کیا ہے، انہوں نے بتایا ہے کہ ان کی جان کو بھی خطرہ ہے، اور انہوں نے ایک آڈیو بھی سنوائی ہے کہ کس طریقے سے جو بھارتی ہیں وہ گلگت بلتستان کے لوگوں کو غلط انفارمیشن دیتے ہیں، ورگلانے کی کوشش کرتے ہیں، اور پاکستان مخالف ایجنڈے پر کام کرنے کی کوشش کرتے ہیں، کیونکہ ایک جو شخص ہے اس نے ان ساری باتوں کا اعتراف بھی کیا، اس نے یہ کہا ہے کہ بھارتی جو ہے وہ پیسے بھی دیتے ہیں، اور بیرون ملک جو کچھ بیٹھے ہوئے ہیں جن کا تعلق گلگت بلتستان سے ہے ان کو استعمال کرنے کی پوری کوشش کی جا رہی ہے کہ کسی بھی طریقے سے ان کو پاکستان کے خلاف کیا جائے۔ تو اب ایک اور پہلے بھی آپ کو یاد ہوگا وزارت خارجہ میں DGISPR نے پریس کانفرنس کی تھی، اس میں بھی جو آڈیو ریکارڈنگز ہیں وہ دکھائی گئی تھی کہ پاکستان میں کیسے دہشت گردی کی وارداتیں کرائی جانی ہیں، اور اب یہ بھی آڈیو آ گئی کہ کس طریقے سے پاکستان مخالف ایجنڈے کو آگے بڑھانا ہے۔ ناظرین، یہ تھی جو بھارت کے حوالے سے کافی خطرناک خبریں ہیں وہ تھی، سوچا آپ تک شیئر کی جائے۔ انشاءاللہ اگلی انفارمیشن کے ساتھ پھر حاضر ہوں گا، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔